अस्सलामुअलैकुम मजलिस टीवी के दोस्तों, अगर आपने फ्यूचर में 10,000 साल का सफर किया तो पूरे अर्थ किसी तरह नजर आएगा। क्या उसकी ज्यादातर सतह आतिशफिशा में ढकी हो गई या ये बर्फ में जम जाएगी? अगर आप इससे भी ज्यादा फ्यूचर में 10 लाख साल का सफर तय करिए तो क्या सारी समंदर का पानी बुहारात बन जाती या ये पानी की एक बड़ी दुनिया बन जाती? अब क्या 1 अरब साल के बारे में क्या कोई इंसान बाकी रह गया या वो गैलेक्सी के दूसरे हिस्से में आबाद होती? आप सब जानेंगे इस वीडियो के अंदर में, लेकिन वीडियो बिल्कुल एंड तक देखिए, बिल्कुल लास्ट तक देखिए ताकि आप सब कुछ जानेंगे। लेकिन वीडियो देखने से पहले आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, आइए हम इसका सामना करिए। जब आप फ्यूचर में 1 बिलियन साल के फासले पर पहुंच गए तो आपको मुबारकबाद देने के आसपास मौजूदा इंसानों के इम्कानात बहुत कम है। मुताद्दी वजूदी खतरात इंसानी नस्ल को दरपेश है और अगर हम 1 अरब साल रहना चाहते हैं तो हमें इन सबको बर्दाश्त करने की ज़रूरत होगी। प्यारे दोस्तों, हमने देखा है कि हमने सिर्फ एक आलमी वबाई हालात से बचाने के लिए इकट्ठा होने के लिए कितना जद्दोजहद की है। तो हमारे पास मौसमियाती तब्दीली, ज्यादा आबादी, आलमी एटमी जंग, एस्टेरॉयड गिरना, कुदरती बर्फ के ज़माने और सूरज की गर्मी की खतरात के बर्दाश्त करने का कोई इम्कान है? आइए फ्यूचर पर एक नज़र डालिए और तलाश करिए। प्यारे दोस्तों, अभी से 10,000 साल से कम अरसे के बाद हम एक बहुत बड़े परेशानी में पड़ने में जा रहा है जिसे डेका मिलेनियम वेग कहते हैं। 10,000 ईस्वी पर ईस्वी कैलेंडर साल को इनकोड करने वाला सॉफ्टवेयर में 4 इशारिया से ज्यादा की तारीख को इनकोड नहीं किया जाएगा। Y2K याद है? हाँ, ये बिल्कुल ऐसा ही है, सिवाय उम्मीद है कि हम उसी बारे इतना घबराए नहींगे। रोशन पहलू से 10,000 सालों में इंसानों के दरमियान जीनियाती इख्तिलाफात और खसाइस इलाकाई नहीं रहेंगे। जल्द और बालों का रंग जैसा खसूते पूरी दुनिया में यकसे तौर पर तकसीम की जाएंगी। शायद उसी से हम सबको आखिर कारामद मिलेंगी। फ्यूचर में 20,000 सालों में मौजूदा जुबानों में से कोई भी काबिल शनाख्त नहीं होगा। फ्यूचर की जुबानें अपनी मौजूदा हम मनसबों के सिर्फ 1% अल्फाज की हरूफ अल्फाज पर मुश्तमिल होगी। प्यारे दोस्तों, अब से 50,000 साल जमीन के लिए एक नया बर्फानी दौर की निशानदेही करेगा, जो एक नया बर्फानी दौर शुरू करेगा। नियाग्रा फॉल्स एरी झील में मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा। और दिलचस्पी की बात यह है कि इस वक्त जमीन पर पूरे दिन भी 1 सेकंड तक बढ़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, 2,50,000 सालों में लावा यानी आतिशफिशा हवाई में एक नया जजीरा बनाने के लिए पानी से ऊपर उठ जाएगा। प्यारे दोस्तों, 5 लाख सालों में इस बात का इम्कान है कि 1 किलोमीटर यानी 0.62 मील से ज्यादा कतर वाला एक एस्टेरॉयड इस वक्त तक जमीन पर आ जाएगा जब तक हम उसकी रोकथाम न कर सके। नतीजे में होने वाला खड्डा 400 किलोमीटर यानी 248 मील से कम नहीं होगा। ये सारे कोरे अर्ज में आग शुरू कर देगा और हवा को नाकाबिल बर्दाश्त बना देगा। लिहाजा मुंतजर होने के लिए कुछ है, और अगर ये काफी नहीं है तो 1 मिलियन सालों में हमारे पास इम्कान है कि एक सुपर वोल्केनो फट पड़ेगा जिसमें इतनी बड़ी मिकदार में 2,300 मुकब किलोमीटर यानी 720 मुकब मील राख हो सकेगी। प्यारे दोस्तों, इसमें ग्रीन वादी का 75% बढ़ने के लिए काफी इजाफा पैदावार होगी। ये टोबा के पटने से मिल जाते होगा जिसने 70,000 साल पहले जमीन से जिंदगी का सिपाया कर दिया था। और करीब का स्टार बेtelgeuse इस वक्त तक एक सुपरनोवा में पड़ जाएगा जो दिन के वक्त भी उसे जमीन से दिखाएगा। 2 लाख ईस्वी में सोलर सिस्टम में इंसानियत की बस्ती होगी। इसका मतलब ये भी है कि अगर मुख्तलिफ प्लैनेट्स पर आबादी अलग अलग रह गई है तो इंसान अपनी मखसूस दुनिया के मुताबिक दीगर मखलूकात में भी तरक्की पा चुके होंगे। प्यारे दोस्तों, 10 मिलियन सालों में ईस्ट अफ्रीका का एक बड़ा हिस्सा टूट जाएगा और एक नया समंदर ताश बनाएगा। 50 मिलियन सालों में अफ्रीका बहिरे रूम के रास्ते को बंद करते हुए यूरेशिया से टकरा जाएगा।
اور دونوں لینڈ مارکس کے مابین ایک نیا پہاڑی سلسلہ کی تشکیل ہوگا۔ اس پہاڑی سلسلے میں ماؤنٹ ایوریسٹ سے زیادہ پہاڑ لمبا شامل ہو سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، خلا میں مارس اپنی چاند سے ٹکرائے گا۔ اس کے نتیجے میں اس میں سیٹرن کی طرح رنگ نظام تیار ہو گئی۔ 60 ملین سالوں میں کینیڈا اور امریکن روکیز پوری طرح سے ختم ہو جائے گی۔ 80 ملین سالوں میں ہوائی کے تمام جزیرے پانی سے نیچے ہوگا۔ 100 ملین سالوں میں اسی طرح کی ایک اسٹرائڈ جس نے 60 ملین سالوں پہلے ڈائناسور کو خاتمہ کیا تھا زمین پر آنے کا امکان ہے، ایک جس کی چوڑائی 10 کلومیٹر یعنی 6.2 میل ہے۔ 250 ملین سالوں میں زمین کے تمام براعظم کو پینجیائی کی طرح اکٹھا کر لے جائے گا سوائے اس وقت کے۔ اس کو پانجیا الٹیما کہا جائے گا۔ پیارے دوستو، لیکن اس سے زیادہ مت وابستہ ہو، کیونکہ 400 سے 500 ملین سالوں میں پینجیائی الٹیما ایک بار پھر الگ ہو جائے گی۔ 500 سے 600 ملین سالوں میں زمین سے 6500 لائٹ ایئرز کے اندر ایک گاما رائے پھٹ پڑے گا۔ اگر یہ زمین پر حملہ کرتے ہیں تو یہ اوزون پرت کو نقصان پہنچ سکتا ہے اور بڑے پیمانے پر معدوم ہونے کا سبب بن سکتی ہے۔ پیارے دوستو، آج سے 600 ملین سال بعد چاند زمین سے اتنا دور ہوگا کہ اب سورج گرہن کا اب کوئی امکان نہیں ہوگا۔ سورج کی بڑھتی ہوئی روشنی نے زمین پر درجہ حرارت اتنا بڑھا دیا ہوگا کہ یہ پلیٹ ٹیکٹونک کی نقل اور حرکت کو روک سکتے ہیں۔ 800 ملین سالوں میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی سطح میں ڈرامائی طور پر کمی واقع ہوگی اور فوٹوسنتھیز ممکن نہیں ہوگا۔ مفت آکسیجن اور اوزون فضا سے ختم ہو جائے گی اور زمین پر پیچیدہ زندگی دم توڑ دے گی، اور آخر کار 1 ارب سالوں میں سورج کی روشنی میں 10% اضافہ ہوگا اور زمین پر اوسطاً درجہ حرارت 47 ڈگری سیلسیس یعنی 117 ڈگری فارنہائٹ ہوگا، اور ہمارا ماحول نم گرین ہاؤس کی طرح محسوس ہوگا، اور ہماری سمندروں میں بخارات ہوگی، اور ہر ایک کمرے پر پانی کی جیبیں چھوڑیں گے۔ جب آپ اپنا ٹائم مشین میں یہاں پہنچے تو ذہنی طور پر کسی پلینٹ کی ارتھ میں لینے کے لیے تیار رہے جو آپ کی طرح یاد آ رہی ہے۔ امید ہے کہ نسل انسان کسی اور دور پلینٹ پر اتنا بہترین زندگی گزارے گی۔ شدید گرمی، پانی کی کمی اور سانس لینے والا ہوا کی کمی کی وجہ سے زمین غیر آباد ہوگی، لہذا آپ کو زیادہ لمبی رہنا نہیں چاہیے، اس کے بجائے آپ کو باقی سولر سسٹم کو دیکھنے کے لیے آگے بڑھنا چاہیے۔ پیارے دوستو، یہ آج کل ماڈرن سائنس بتا رہی ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی کتاب اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیث پر عمل کرنا چاہیے، تو جب تک اللہ چاہیے اس وقت قیامت آتی ہے۔ پیارے دوستو، سائنس قیامت پر یقین نہیں رکھتی ہے، تو اسی لیے سائنس ایسا بات کر رہی ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو کو اچھی لگی تو لائک کریے اور اپنے دوستوں کو ساتھ شیئر کریے اور سبسکرائب بھی کریے، اور ساتھ ہی ساتھ کو بیل آئیکن کو پریس کریے تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے گا۔ تو میرا نام ہے محمد بادشاہ، آپ دیکھ رہے ہیں مائی پلس ٹی وی۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔